अस्सलाम वालेकुम। कैसे मेरे प्यारे रीडर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब होंगे बिल्कुल खैरियत के साथ। और मैं आ चुकी हूँ नई एपिसोड लेकर। और सबसे पहले तो भाई माजरत, सच में। अच्छा, अब ना मेरे साथ ये मसला है, या पता नहीं सबके साथ ये मसला होता है। मेरी जब तक तसल्ली नहीं ना होती किसी सीन को लेकर, किसी लाइन को लेकर, किसी डायलॉग को लेकर, तब तक ना मेरा दिल नहीं करता कि मैं वो चीज़ ना हैंड ओवर करूँ। मतलब अपनी एक दफ़ा तसल्ली से, सुकून से, जब दिल से, जब तक मैंने लिख नहीं ना लेना कोई सीन, तब तक ना मुझे हिम्मत नहीं पड़ती और दिल ही नहीं करता कि भाई ये भी अपलोड करूँ। ठीक है। अब मैंने कल, अब अच्छा, अब में से हो सकता है बहुत से लोग तो वॉइस ओवर नहीं भी सुनते। चले, अब जो सुन लेंगे वो फिर मेरी तकरीर सुन ले और फिर मुझे माफ़ कर देना। जो नहीं सुन रहे वो भी चले, क्या कर सकते हैं। मेरे से इतना लिखा बिल्कुल भी नहीं जाता। ऑलरेडी इतनी देर हो चुकी थी। मैंने कहा मैं इतनी सारी बातें लिखने बैठ गई तो फिर और मज़ीद देर हो जाएगी। तो मैंने कहा चलो मैं ज़बानी ज़बानी आप लोगों को बता देती हूँ। तो बस फिर जब मैंने कल लिखा, कल कहा ना आपको कि मैं अपलोड करूँगी, देर हो जाएगी, वो सीन लिखते लिखते मैंने सीन कंप्लीट कर लिए थे। अब मुझे आइडिया था कि मैंने आज के एपिसोड में कौन कौन से सीन देने हैं, और लिख भी मैंने लिए थे। बट यकीन करें, रात को मैंने कहा मैं एडिट करूँगी सुकून से। जब तक मैंने अपने दिल की तसल्ली नहीं कर लेनी, मैं नहीं अपलोड कर सकती। फिर जी मैं रात को बैठी हूँ, मैंने प्रूफ रीडिंग के लिए, अब मैं पढ़ रही हूँ। मेरे ज़हन में नई नई लाइनें आ रही हैं नए नए डायलॉग आ रहे हैं। अब मैंने कहा अच्छा अच्छा, नहीं नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे ज़्यादा सही रहेगा। फिर वही करते करते, टू बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे देर हुई है। ऐसा नहीं कि मेरे पास बहुत टाइम था और मैंने लिखी नहीं एपिसोड। सच में, जब तक मेरे ना दिल की तसल्ली ना हो जाए, वो बेशक एक दिन में हो जाए, 2 दिन में हो जाए, मैं तब तक अपलोड करती हूँ। आई नो इतना प्रोफेशनल रवैया नहीं लगता होगा आपको, बट ये ना, जैसे कह लें, मेरे वो होता है कि मेरे अपनी तसल्ली, अपनी दिल खुशी से पूरी तरह मुतमईन हो के अपना काम करके फिर आगे हैंड ओवर करना है। इस वजह से इसी चक्कर में मैं काफ़ी ज़्यादा ज़लील होती हूँ। लेकिन अब ये कीड़ा दिमाग में घुस चुका है कि जी चाहिए अपनी दिल की तसल्ली, अपना दिल मुतमईन होना चाहिए, फिर मैं आप लोगों तक एपिसोड अपलोड करूँगी। और आप लोगों की शिकायत बिल्कुल ठीक है भाई, रोमांटिक एपिसोड ही नहीं आती, क्योंकि मुझे रोमांस लिखना भूल जाता है मुझे नहीं लगता कि, नहीं लगता क्या, मुझे ऐसे पता है कि लाइक आपकी मैरिड लाइफ के बाद रोमांस ओके एग्जिस्ट करता है, ऐसा नहीं कि नहीं करता, बट रोमांस पहले नंबर पे नहीं आता। नो, बाकी काफ़ी फैक्टर्स होते हैं जो आपके फर्स्ट प्रायोरिटी होती है, जो पहले नंबर पे होती है। लेकिन है ठीक है, रोमांस होना चाहिए, लिखूंगी इंशाल्लाह। ये नहीं मैं कह रही कि मैं नहीं लिखूंगी। खैर, अब जो वॉइस ओवर सुन लेना वो बस मैं बस बहुत ज़्यादा माज़रत करती हूँ कि मैंने कल ये ड्रामा किया। और मैं कोशिश करूँगी आइंदा इस तरह के ड्रामे, मतलब ड्रामों से परहेज़ किया जाए ना। एनीवेज, मेरे ख्याल से बातें बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। 3 मिनट की बातें हो चुकी हैं। खैर, इट्स ओके। ये बातें सारी क्लियर करना भी ज़रूरी था। अब गुजारिशात की तरफ आ जाते हैं। तो जनाब, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दिया करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी किया करें। जो लोग करते हैं हम सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। लास्ट वीडियो पे कमेंट्स आए हुए हैं, बट मेरा मसला ये है कि साथ ही मैंने इसको रिकॉर्डिंग करने के बाद अपलोडिंग पे लगाऊंगी, साथ ही कमेंट्स का रिप्लाई करूंगी, आपसे माफ़िया मांग लूँगी वहाँ पर, ठीक है। और अब मेरे ख्याल से रहने देते हैं। एक और गुजारिश जो थी वो फिर कभी सही, शेयर कर देना वीडियो को, नॉवल को, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ। आई नो अब आपके पास भी कितने ही ज़्यादा लोग आएंगे रोज़, बट आप लोग शेयर कर दिया करें। बाकी अगलों की चॉइस। खैर, अब हम अपने एपिसोड की तरफ चलते हैं। हर सितम बेमिसाल, किस नंबर 32। ज़ाबियान, आइलीन और कयान को यहीं कुछ वक्त के लिए छोड़कर अगर हम 18-19 घंटे पीछे जाएं तो इस्लामाबाद की सड़कों पर वो डार्क ग्रे कलर की कार फर्राटे भरती सड़क को पीछे छोड़ते आगे बढ़ रही थी। सुरमई शाम की आगोश में स्याही खुलने लगी थी और मगरबी किनारों पर फैले शफक की सुर्खी भी आहिस्ता आहिस्ता गायब हो रही थी। हवा इंतहाई खुश्क और उदास सी थी, जैसे हर झोंका किसी गहरे राज को बोझल कर रहा हो। और फिजा में एक अजीब सा सकूत था, जैसे वक्त को रोक कर इस लम्हे की शिद्दत को महसूस कर रहा हो। बाहर की दुनिया में गाड़ियों का शोर हलचल मचाए हुए था, लेकिन गाड़ी के अंदर वो दोनों नफूस एक गहरी खामोशी में डूबे हुए थे। जैसे एक तूफान आया और अब बड़े
सुकून से तबाहकारियों का जायज़ा ले रहा हो। माहौल का दर पुरसुकून और हिद्दत लिए हुए था, क्योंकि गाड़ी का हीटर चल रहा था, मगर ये हिद्दत भी इस तनाव को ख़त्म ना कर सकी थी जो इस वक्त गाड़ी की फ़िज़ा में घुल सी गई थी। आलियाना की बातों ने आलम को शौक में मुब्तला कर दिया तो इसका चेहरा सुर्ख हो गया, जैसे इसकी धड़कनें तक सुनसुना रही हों। वो अपने माथे पर आते बालों को पीछे करता खुद पर काबू पाने की हर मुमकिन कोशिश करता, लेकिन अंदर का तूफान इसे हरासा कर रहा था। ज़हन उलझा हुआ था और गुस्सा तो इसे हर शय पर आ रहा था। तो अब भी क्या ज़रूरत थी ये सब बताने की? अब भी खामोश रहती। कुछ वक्त के बाद जब वो बोलने के काबिल हुआ तो उसके लहजे में गुस्से की शिद्दत आया थी, बेचैनी अरूश पर थी। जिस लड़की को आलम नज़र भर कर देखने से भी डरता था, वो पहले से ही किसी और के नसीब में लिख दी गई थी। नामुमकिन, ये झूठ था, फरेब था। दूसरी जानब आलियाना ने चौंक कर उसे देखा। उसकी आंखों में बेबसी और खौफ की चमक थी, जैसे वो खुद को एक अंधेरे कोने में महसूस कर रही हो। क्या मैं कि मर गया था जो तुम उस शख्स का टॉर्चर इतने दिन तक बर्दाश्त करती रही हो? आलम का गुस्सा कम होने का नाम नहीं ले रहा था, जैसे हर लफ्ज़ के साथ उसका गुस्सा भी बढ़ रहा हो। मुझे नहीं तो खालिद अंकल, फहमान लाला, किसी को तो अपने एतमाद में लेती। यकीनन वो बेहतर हाल निकल आता। आलियाना की आंखों में आंसू चमकने लगे और इनकी चमक जैसे आलम के दिल में छुपे गुस्से की चिंगारी को हवा देने लगी। आलम की ये बातें उसके दिल को लगी। क्या क्या याद नहीं आया था। जो भी चाहिए हो तुम खालिद साहब से कह देना। लाताल्लुक सा अंदाज। आफ्टर ऑल आई एम नॉट हर फादर। अल्तमश अफरीदी के सामने बोले गए ये अल्फाज किसी तमाचे से कम नहीं थे इसके लिए। यही बातें उसके कानों में गूंजी तो उसने अपनी आंखें सख्ती से मींच ली। ये सब उसे मज़ीद खालीपन में धकेल गया था। वो खामोश रही, सर झुकाए अपने हाथों की लकीरों को घूरती रही, जैसे वो अपने अल्फाज कहीं गुम कर चुकी हो। उसके पास आलम के किसी भी सवाल का जवाब नहीं था। इतना हौसला नहीं था कि अपनी खोखली पहचान का यूं सरेआम ऐलान करती। वो अल्तमश आफरीदी के बाद किसी भी और शख्स की नज़रों में हमदर्दी, तर्स की तलबगार नहीं थी। आगे का क्या सोचा है तुमने? क्या तुम इस रिश्ते को निभाना चाहती हो? आलम ने डरते डरते सवाल किया। इसके लहजे में गहरी परेशानी थी, खदशात थे। वो आलियाना को किसी और के साथ नहीं देख सकता था। ये उसके दिल की गहराइयों में बसा एक राज था, जिसे वो सही वक्त आने पर आश्कार करना चाहता था। लेकिन अब यूं मालूम हो रहा था जैसे वक्त हाथ से रेत की मानद फिसल रहा था। दूसरी जानब आलियाना ने नागवारी से सर झटका। जहन के पर्दों पर अल्तमश अफरीदी की पारूब शख्सियत एक वहशत की सूरत में उभरी तो उसने अपनी आंखें बंद कर ली। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मुझे उस शख्स से नफरत है आलम। आलम के दिल को सुकून का एक पल नसीब हुआ। गुस्से की जगह एक अज़्म ने ले ली थी। ठीक है, मैं शम्स अंकल से बात करता हूँ। तुम मुझे निकाहनामा वगैरह दे देना, बाकी अंकल को मैं खुद समझा लूँगा। उसने अपने एक जानने वाले वकील का नाम लिया, जिस पर आलियाना को एक उम्मीद की किरण नजर आई थी। मगर आलम की बाकी बात पर आलियाना ने चौंक कर उसे देखा। निकाहनामा? वो कहाँ से लाती निकाहनामा? क्या हुआ है? आलम ने विंड स्क्रीन से नज़र हटाते उसे गौर से देखा था, जो कि उससे नजरें नहीं मिला रही थी। डोंट टेल मी कि तुम्हारे पास निकाह का कोई प्रूफ नहीं। आलम की आवाज़ में गहरे खदशात सुनाई दिए, जैसे वो अपने ही अंदेशों का शिकार हो रहा हो। आलियाना सर झुका कर रह गई, जैसे एक चोर की तरह अपनी हकीकत को छुपाने की कोशिश कर रही हो। आलम की सोचें बेतरतीब हो गई। ओ गॉड, तुम आलियाना, तुम इतनी बड़ी बेवकूफ़ी कैसे कर सकती हो? आलियाना ने अपनी बेबसी की वजह बताई। उसने मुझे कोई प्रूफ नहीं दिया। वो मुझसे यूं बेनाम ताल्लुक बनाकर फहमान लाला से बदला लेना चाहता था। आलम के माथे पर बल पड़े। लेकिन क्यों? अलियाना ने कंधे उठाए, वो जैसे खुद इस गुत्थी को समझने की कोशिश कर रही हो। पता नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ
لالا کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، اسی وجہ سے وہ لالا کی پارٹی میں مرج ہوا ہے۔ یہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں جتنا نظر آ رہا ہے، عالم نے سمجھتے ہوئے ہنکارا بھرا، جیسے کوئی گہری سوچ میں ہو۔ خیر تم مزید پریشان مت ہو، میں کچھ کرتا ہوں، لیکن سب سے پہلے اسے تمہیں طلاق دینی ہوگی۔ آلیانہ نے گہری سانس بھری، جیسے اس کے سینے میں بوجھ ٹوٹنے لگا ہو۔ میں چاہتی ہوں کہ جس خاموشی سے ہمارا نکاح ہوا اسی خاموشی سے یہ طلاق بھی ہو جائے۔ مجھے اس شخص کے نام کی کوئی پہچان، کوئی ذکر اپنے ساتھ نہیں چاہیے۔ عالم نے اس کی بات سن کر تسلی دیتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ میں نکاح پیپر نکلوانے کی کوشش کرتا ہوں۔ آلیانہ جواباً خاموش رہی، مگر عالم کے دل میں التمش افریدی کی حرکتوں کا غصہ بڑھتا گیا۔ اسے التمش افریدی سے اس سب کی امید نہیں تھی۔ اسے کیسے بھی کر کے التمش افریدی کو اپنی اور آلیانہ کی زندگی سے نکالنا تھا، صرف آلیانہ کے لیے نہیں بلکہ خود کے لیے بھی۔ Everything will be all right, don't worry۔ عالم نے آلیانہ کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے اسے تسلی دی، جو کہ ساکت سی بیٹھی پریشانی سے باہر کے بھاگتے دوڑتے مناظر کو دیکھ رہی تھی۔ جواباً مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلا دیا، مگر اس کی آنکھوں میں ایک بے چینی چھپی ہوئی تھی، جیسے وہ کسی گہرے درد کی گہرائیوں میں تھی۔ وہ عالم کو یہ سب کبھی نہ بتاتی اگر جو اسے ذرا سی امید بھی مہمان بنگش سے ہوتی۔ اس کا خود کا بھائی اسے بری طرح توڑ گیا تھا، ورنہ وہ اتنی کمزور تو بالکل بھی نہیں تھی۔ پھر دونوں کے درمیان اس موضوع پر مزید کوئی بات نہیں ہوئی، مگر عالم کے دل میں التمش افریدی کی گھٹیا حرکت کے خلاف ایک طوفان بھپا ہو رہا تھا۔ اس شخص کی عزت اس کی نظر میں بالکل مکمل طور پر صفر ہو چکی تھی، اور وہ اس بات پر پختہ عزم کر چکا تھا کہ کسی بھی قیمت پر آلیانہ کو التمش افریدی کی قید سے آزاد کرانا ہے۔ اصل میں ہوا یہ کہ عالم کو التمش افریدی کا رویہ پچھلے کچھ دنوں سے انتہائی ناگوار لگ رہا تھا۔ پھر جو کچھ ابھی ریسٹورنٹ میں ہوا اس نے عالم کو مزید الجھا دیا۔ جب اس نے آلیانہ سے پارٹی والی رات کا ذکر کرتے پوچھا تو وہ خود کو روک نہ سکی، اور اس نے التمش افریدی کے ہاسٹل میں آنے سے لے کر زبردستی نکاح تک کا سارا قصہ سنا دیا۔ یہ سن کر عالم کا دماغ سنسنا اٹھا، اور اب وہ اپنے ذہن میں ایک لائحہ عمل ترتیب دینے لگا، جس سے آلیانہ کا حصول بھی ممکن ہو سکے اور التمش افریدی کو مہمان بنگش کی پارٹی سے باہر پھینکنے کا بندوبست بھی ہو جائے۔ دوسری جانب اس تمام صورتحال میں آلیانہ نے یہ بتانے کی ہمت نہ کر سکی کہ کس طرح التمش افریدی نے اس پر زبردستی اپنا حق جتایا تھا۔ وہ یہ سب کہہ ہی نہیں سکتی تھی، اپنی نسوانیت کا وہ یوں تماشا کسی صورت نہیں لگا سکتی تھی، لیکن اس سب میں اتنا ضرور ہوا تھا۔ وہ عالم کے ساتھ یہ مسئلہ ڈسکس کرنے کے بعد کافی بہتر محسوس کرنے لگی، جیسے کسی نے اس کے دل کا بوجھ ہلکا کر دیا ہو۔ عالم نے بھی اسے یقین دلایا تھا کہ وہ سب سنبھال لے گا۔ کچھ پل کی خاموشی کے بعد عالم نے کہا، زیادہ مت سوچو آلیانہ، التمش افریدی کو اس کی چالاکیوں کی سزا ضرور ملے گی۔ اس کی آنکھوں میں عزم اور غصے کی چنگاریاں تھیں۔ آلیانہ نے اس کی باتوں پر سر ہلایا۔ اس کے دل میں بھی ایک امید کی کرن روشن ہوئی، مگر وہ دونوں جانتے تھے کہ یہ رستہ آسان نہیں ہوگا۔ ہمیں سمجھداری سے کام لینا ہوگا، ہر قدم پھونک پھونک کر رکھنا ہوگا۔ التمش افریدی جیسے شخص سے نپٹنا اتنا آسان ہرگز نہیں ہونے والا، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ یہ سب تمہارے لیے کتنا مشکل رہا ہوگا، لیکن اب میں تمہارے ساتھ ہوں۔ آلیانہ کی آنکھوں میں شکر گزاری کی چمک تھی، مگر ساتھ ہی ایک خوف بھی کہ کیا واقعی ہی یہ سب ممکن ہوگا۔ یہ لڑائی صرف ایک رشتے کی نہیں بلکہ ان دونوں کی زندگیوں کی تھی۔ عالم نے دل میں خود عہد کیا کہ وہ التمش افریدی کو کبھی بھی اپنے راستے میں نہیں آنے دے گا، چاہے اس کے لیے اسے کتنی بھی مشکلوں کا سامنا کیوں نہ کرنا پڑے۔ یہ جنگ اب اس کی اپنی محبت اور عزت کا معاملہ تھا، اور وہ کسی بھی قیمت پر آلیانہ کو اس قید سے آزاد کروانے کے لیے تیار تھا۔ اب اگر پھر سے ان دونوں کو اسی گاڑی میں چھوڑ کر حال میں واپس آئیں تو وادی کلام میں آج گہرا سکوت چھایا ہوا تھا۔ ہر چیز سنہری روشنی میں چمک رہی تھی، مگر اس کے باوجود اداسی ہر سو پھیلی ہوئی تھی۔ ذابیان افریدی کی ایک فون کال نے سب کو ہلا کر رکھ دیا۔ عامر افریدی تو فوراً سے پہلے ہر کام چھوڑتا ان کے پاس جا پہنچا تھا۔
पीछे सारे वाक़ये की तफ्तीश के लिए अमला जाए वक़्फ़ा पर पहुँच चुका था। मामूली बात नहीं थी। मशहूर व मारूफ़ शख्सियत अल्तमश आफरीदी की गाड़ी को निशाना बनाया गया था। हर न्यूज़ चैनल आगे बढ़कर इस न्यूज़ को कवरेज दे रहे थे। आफरीदी विला के हाल में भी माहौल कुछ इस तरह था। हाल में लगे टीवी की गूंगी चलती स्क्रीन पर कभी गाड़ी की तबाहशुदा हालत के स्टिल शॉट चलने लगते तो कभी कोई रिपोर्टर का चेहरा नमूदार होने लगता जो कि वहाँ मौजूद था। और वो पूरा खानदान हक तक सा खड़ा इन तीनों को मिल रहे थे जिनको खुदा ने नई जिंदगी दी थी। कियान चूंकि वापसी के सफ़र में सो गया था, यही वजह थी कि सलमा बेगम इसे खामोश बैठी आलीन से लिए अपने रूम में लटा आई थी। और जब वापस आई तो हाल का मंजर कुछ यूं था। एक तरफ जावियान आफरीदी अपनी बुलंद आवाज़ में अल्तमश आफरीदी को सख्त सुना रहा था जो कि अभी भी रात के हुलिये उलझे बिखरे हुलिये में था। सबसे ही कसूरवार ठहरा रहे थे जो कि इंतहा का लापरवाह वाक़या हुआ था। जबकि ज़मीना खातून ने तो आते साथ ही अपने बच्चों के सदक़े के बकरे ज़िबा करवाने का हुक्म सादिर कर दिया। कल तक इर्तिज़ा और ज़ारिया भी आने वाले थे और सारा खानदान साथ होगा। जाने क्यों इन दोनों की जानिब से भी ज़मीना खातून को खटका सा लग गया, जैसे कोई तूफान करीब हो, कहीं इन बच्चों के साथ कुछ गलत ना हो जाए। बीबी समझा ले अपने इस पोते को, मैंने तो पहले ही कहा था कि सियासत में घुसने की कोई ज़रूरत नहीं। अब देखिए बात कहाँ तक पहुँच गई है। जावियान के बाद जैसे सलमान अफरीदी को अपने बेटे पर भड़ास निकालने का मौका मिल गया था, जो कि ग्रे ट्राउज़र और शर्ट में मलबूस उकताहट से भरा हुआ जावियान के शोर पर बेबसी से बैठा था। लेकिन इस समय उसे अपना कसूर तो ढूंढने से भी नहीं मिल रहा था। क्या यार बाबा साईं, मैं तो कह रहा हूँ मुझे नहीं है, खुदा जाने कौन मेरे पीछे लग गया है। बात हुई है मेरी अल्हान से, पता करवा देगा, और वैसे भी सिक्योरिटी बढ़ा दी है। अल्तमश ने लापरवाह अंदाज में कहा, मगर सबने उसे बेहद हैरत से देखा। अल्तमश बेटा, सुलेमान बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ये कोई मजाक की बात नहीं। आयलीन अगर कियान की जिद पर ना निकलती तो जानते हैं अब क्या हो सकता था। ज़मीना खातून की संजीदा आवाज़ पर अल्तमश पलट कर उन्हें देखा, जबकि जावियान अफरीदी की नज़रें फ़ौरन से वहाँ बैठी आयलीन पर उठी जो कि उस वक्त उसे ही देख रही थी। जावियान ने उसे आंखों ही आंखों में तसल्ली दी तो वो गहरी सांस भरती हाथ में थामे पानी के गिलास से पानी अपने अंदर उतारने लगी। आयला ने इसका यसीद से भरा चेहरा देख उसके कंधे पर हाथ का दबाव बढ़ाया था। इससे भी जब से ये क़यामत की इस खबर मिली तो वो भी सारे इख्तलाफात भुलाए अपने दोस्त के पास आ पहुंची थी। हाँ, मगर इस सब में उसने वहाँ मौजूद आमिल अफरीदी को बुरी तरह इग्नोर किया था जो कि खुद भी सबको खामोशी से घूर रहा था। जी जी दादी जान, मैं जानता हूँ पुलिस इन्वेस्टिगेट कर रही है। आई एम रियली सॉरी, मुझे वाकई अफसोस है जो कुछ जावियान और आलीन के साथ हुआ, लेकिन आइंदा ऐसा कुछ नहीं होगा। मैं पूरी एहतियात से काम लूँगा। अल्तमश अफरीदी ने वजाहत दी तो ज़मीना खातून ने सर हिला दिया, लेकिन जावियान की आंखों में गुस्सा भी भरा हुआ था। बस कर दो मेरे बाप, अदालत तो लगवा दी है, अब क्या मुझे इन सब निगाहों से कच्चा खा जाने का इरादा है। अल्तमश ने उसे बराबर अपनी नीली आंखों से घूरते हुए कहा तो जावियान ने तासुब से नफी में सर हिला दिया। इसी इस्ना में अल्तमश का मोबाइल फ़ोन बजा और स्क्रीन पर अल्हान की कॉल का नाम जगमगाया। संजीदगी से सबसे एक्सक्यूज़ करता वो हाल का दरवाज़ा खोलकर राहदारी में निकल आया और जैसे ही उसने दरवाज़ा अपने पीछे बंद किया, अंदर से आधी आवाज़ों का शोर थम गया था। फिर वो कॉल उठाते दीवार गिर खिड़की के सामने आ खड़ा हुआ। हाँ बोल। नहीं, वो मुझे ज़िंदा चाहिए। कल आता हूँ, वहाँ फिर निपट लूँगा। दूसरी जानब अल्हान उसे खबर दे रहा था कि सीसीटीवी फुटेज के ज़रिए ट्रक ड्राइवर को ट्रेस किया जा चुका है, जो सवात से आगे किसी गांव का रिहायशी था। अल्तमश का चेहरा संजीदगी से भरा हुआ था। पुरसोच नज़रें सामने अफरीदी विला के लॉन पर जमी हुई थी। अंदर की निस्बत वो यहाँ ज़रूरत से ज़्यादा संजीदा लग रहा था। अच्छा बात सुन। अल्तमश कॉल बंद करने लगा, लेकिन अल्हान की आवाज़ स्पीकर से उभरी। मिस्टर पेमान बंगश तुमसे मिलना चाहते हैं। वो क्यों? तुम जानते हो ना ये शख्स मेरी बर्दाश्त से बाहर है। अल्तमश की आंखों में गुस्सा और बेचैनी की झलक थी। जाहिर सी बात है उन्हें फिक्र है तुम्हारी। हर जगह हर न्यूज़ चैनल पर यह खबर पिछले 2 घंटे से चल रही है। अल्हान बोला तो अल्तमश कुछ सोच कर खामोश हो गया। जहन के पर्दों पर वो आ ठहरी तो वो सर झटक कर रह गया था।
ٹھیک ہے، کل تک پہنچتا ہوں وہاں، اور جو کام میں نے تمہیں سونپا تھا اس کا کیا بنا؟ وہ پوچھے بنا نہ رک سکا۔ ہاں، نظر رکھوا رہا ہوں، لیکن کل رات سے وہ اپنے گھر سے باہر نہیں نکلی، الحان نے کہا تو التمس سر ہلاتے ہوئے ایک تو مزید تحقیق کرتا کال کاٹ کر واپس ہال کے دروازے کی جانب بڑھ گیا تھا، جہاں سے باتوں کی آوازیں دروازہ کھلتے ساتھ راہداری میں بھی گونجنے لگی تھی۔ سرمئی شام اس گاؤں پر اتری تو گویا لوگ سر شام ہی اپنے اپنے گھروں کو ہو لیے تھے۔ فضا حنک زدہ تھی اور سیاہ بادل سرمئی شام کو گہرا سرمئی کرتے کرتے سیاہ کرنے پر مزید ٹھنڈی سرد ہوا کے دوش پر لہراتے پورے آسمان پر جھوم رہے تھے۔ اور پھر کچھ ہی سیکنڈز میں بادلوں نے اپنا سارا بوجھ، سارا پانی اس گاؤں پر انڈیلنا شروع کر دیا۔ اگلے کچھ منٹوں میں ہر جگہ ہی جل تھل ہو گئی تھی۔ ایسے میں وہ سرخ اینٹوں والی بھیگی اونچی حویلی کا مین ڈور کھلا اور سفید بھیگی کار حویلی کی حدود میں داخل ہوتی بھیگی روش پر چلتی پورچ میں جا ٹھہری۔ ڈرائیونگ ڈور کھلا اور ارتضیٰ آفریدی گاڑی سے باہر نکلتا نظر آیا۔ ہاتھ کا چھجا سا بنائے وہ عجلت میں آگے بڑھا اور داخلی دروازے کو دھکیلتے اندر داخل ہونے تک وہ اچھا خاصا بھیگ چکا تھا۔ اندر داخل ہوا تو ہر طرف نیم اندھیرے اور خاموشی نے اس کا استقبال کیا تھا۔ یقیناً ہیلپرز اپنا کام نپٹانے کے بعد گھروں کو لوٹ چکے تھے۔ آگے بڑھ کر دیوار پر نصب بورڈ پر ہاتھ مارتے اس نے ہال کی بتیاں جلا دیں تو ہر طرف روشنی چھا گئی۔ اوپن کچن صاف ستھرا خالی تھا۔ گرے گرم شلوار سوٹ میں ملبوسہ ڈارک گرے شال اوڑھے اپنے لمبے اونچے قد سے وہ پورے ماحول پر چھایا ہوا تھا۔ کہیں کہیں سے نم گیلی ہو چکی شال کو اس نے خود پر سے اتارتے وہیں صوفے پر ٹکاتے آگے اپنے روم کی جانب بڑھ گیا جو کہ پچھلے 6 دن سے ان کی خوابگاہ تھا۔ ذہن کے پردوں پر زاریہ کا نروٹھا سا معصوم چہرہ لہرایا تو ہونٹوں پر خوبصورت مسکراہٹ خود بخود آ ٹھہری تھی اور براؤن آنکھوں کی چمک میں بھی اضافہ ہوا تھا۔ ڈھیلے انداز میں سرمست سا وہ اپنے روم کی جانب بڑھا، وہ کل سے ہی بھاگ رہی تھی اس سے۔ آرک اس کے گال پر اپنا لمس چھوڑنے جیسی بڑی خطا کا مرتکب ہوا تھا وہ۔ ابھی اتنی ناراضگی تو زاریہ کی بنتی تھی، اور اگر جو ارتضیٰ آفریدی اس بات کا خلاصہ کر دیتا کہ آج کل اسے دیکھ دیکھ کر اس کا دماغ کیا کیا خرافات سوچ لیتا ہے تو یقیناً اس کی بیوی اس سے پردہ کر چکی ہوتی۔ یہی سب سوچتے وہ روم کے دروازے تک آیا۔ دستک دینے کو ہاتھ بڑھایا تو ہاتھ فضا میں ہی ٹھہر گیا۔ کمرہ میرا، بیوی میری اندر ہے، مجھے بھلا اجازت کی کیا ضرورت؟ فوراً سے نفے میں سر ہلاتا دروازے کے ہینڈل کو دھکیلتا آہستہ سے دبے قدم اندر داخل ہوا تو لیمپ کی زرد سنہری روشنی نے پورے روم میں نیم روشنی کر رکھی تھی۔ کونے پر پڑے الیکٹرک ہیٹر کے راڈز کی سنہری روشنی اور تپش نے اندر کا ماحول پرسکون بنا رکھا تھا۔ بے شکن بیڈ، براؤن الماری اور سنگل صوفے سے ہوتی اس کی نظر اس پر ٹھہر گئی تھی جو کہ روم میں موجود آخری فرنیچر اور دوسرے سنگل صوفے نما شے پر بیٹھی کم لیٹی زیادہ ہوئی تھی۔ سامنے پڑی گول میز پر وہ دونوں پاؤں کینچی کی شکل میں فولڈ کیے بازو سینے پر باندھے ہوئے تھی۔ سلکی لمبے بال کھلے ہوئے تھے اور کچھ سیاہ لٹیں اس کے چہرے کو کور کیے ہوئے تھی۔ اس سے ہوتی اس کی نگاہ اس کی گود میں الٹی پڑی آدھی کھلی کتاب پر جا ٹھہری۔ کمرے کی کھڑکی بند تھی، البتہ پردے سرکے ہوئے تھے جہاں سے کچھ بچی کچی نیلی روشنی روم میں داخل ہو رہی تھی۔ بلی کی چال چلتا ہوا وہ آگے بڑھا اور احتیاط سے دروازہ اپنے پیچھے بند کر دیا۔ ہاتھ میں تھاما موبائل فون بیڈ کے ساتھ موجود سائڈ ٹیبل پر رکھا اور خود کپلنگز کھولتا وہ اس لڑکی کی جانب بڑھا تھا جس نے آج کل اسے تنگ کرنے کا ذمہ اٹھا رکھا تھا۔ وہ اس کے قریب آیا اور یک ٹک اسے دیکھنے لگا، جس کا صاف شفاف سادہ معصوم چہرہ اس وقت سنہری روشنی میں بہت دلکش لگ رہا تھا۔ آج کل وہ اسی طرح اس کے معصوم نقوش میں الجھ سا جاتا تھا۔ کل سے لے کر ان کی ابھی تک کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ ارتضیٰ آفریدی جتنا اس کے قریب رہنے کا خواہش مند تھا وہ اتنا ہی اس سے بھاگ رہی تھی۔ کل بھی وہ ارتضیٰ کے سو جانے کے بعد روم میں آئی اور ارتضیٰ آفریدی اس کا انتظار کرتا کرتا ہی سو گیا۔ کچھ کل شادی کی تقریب کی تھکاوٹ و بوریت کا اثر تھا اور کچھ انتظار کی بیزاری جو زاریہ اس سے کل رات بچنے میں کامیاب ہو گئی۔ لیکن آج ارتضیٰ آفریدی کا سارے حساب برابر کرنے کا ارادہ تھا۔ یہ لڑکی اس کی سوچوں پر، اس کے ذہن پر سوار ہوتے اسے بالکل ہی ناکارہ کرنے کا عزم لیے ہوئے تھی۔ یوں ہی جھکے جھکے اس نے الٹی پڑی کتاب اٹھائی، سیدھا ہو کر کھڑا ہوا، کتاب کو بند کر دے الٹا پلٹا کر دیکھا
کور پیج ہی اس کتاب کے حال احوال بہت واضح انداز میں کہہ رہا تھا۔ حیران ہوتے اس نے ایک نظر کتاب کو دیکھا اور پھر غور سے بیگانہ زاریہ کو۔ متجسس ہوتے اس نے پہلے اور آخری صفحات وہیں کھڑے کھڑے سرسری سے دیکھے تو معمہ حل ہوا کہ وہ کوئی فکشنل کتاب تھی۔ وہ انگلش ناول تھا شاید۔ ارتضیٰ افریدی نان فکشن پڑھتا تھا۔ اصولاً اسے اس میں کوئی دلچسپی نہیں ہونی چاہیے تھی، لیکن چونکہ وہ زاریہ کی دلچسپی کا سامان تھا اس لیے اس نے اس کے چیپٹرز پر نظر ثانی کی تو ارتضیٰ افریدی کے کانوں سے دھواں نکلا تھا۔ یہ ایک رومانٹک طرز کا ناول تھا، لیکن اتنا بولڈ ہوگا، خیر اس کا تو ارتضیٰ کے فرشتوں نے بھی نہیں سوچا تھا۔ ایک نظر کتاب پر اور دوسری کتاب پڑھنے والے کے معصوم شکل پر ڈالی۔ سیاہ چشمہ نازک سی ناک پر دھرا ہوا تھا۔ کون کہہ سکتا تھا کہ اس معصوم چشمش کی چوائس یہ اس طرح کی کتاب ہو سکتی ہے؟ ہنسی بری طرح آئی مگر دونوں لبوں کو آپس میں پیوست کیے ضبط کر گیا۔ پھر جس خاموشی سے بنا چاپ کیے اس نے کتاب اٹھائی تھی، اسی طرح درمیان سے ہاتھ کھلے وہ کتاب کو الٹا کیے اس کی گود میں ٹکا گیا۔ پیچھے ہونے لگا تو نظریں اس کی سلکی زلفوں سے الجھ گئی تھی۔ دو موٹے بال چوڑے ماتھے پر پڑے تو اگلے ہی لمحے اس نے ہاتھ بڑھاتے اس کے چہرے پر آتے بالوں کو پیچھے کیا۔ ارتضیٰ افریدی کے ہاتھوں کا پرتپش لمس تھا یا پھر جانے کیا احساس کہ زاریہ کی آنکھ کھلی آنکھوں سے کچھ دیر یوں ہی ساکت لیٹی رہی، پھر ارتضیٰ کی روم میں موجودگی اور خود پر جھکے محسوس کرتی فوراً سے سیدھی ہو کر بیٹھی تھی۔ ارتضیٰ پیچھے ہٹ کر کھڑا ہوا، جبکہ نظریں ابھی بھی اس کے خوبصورت چہرے پر ٹکی تھی جو ایک کنفیوز سی ہوتی چہرے پر آتی نادیدہ لٹ کو کان کے پیچھے اڑستے اٹھ بیٹھی۔ پاؤں واپس زمین پر ٹکائے تو گود میں رکھی کتاب ڈس بیلنس ہونے پر زمین پر اوندھے منہ گر گئی، جبکہ اس کا کور پیج دیکھ زاریہ نے اپنی سیاہ آنکھیں سختی سے میچ لی۔ ڈونٹ جج اے بک بائی اٹس کور کے بالکل الٹ کہانی تھی یہاں، کیونکہ اس بک کا کور چیخ چیخ کر اپنے اندر سمٹے الفاظوں کو اور کہانی کو بیان کر رہا تھا۔ زیر لب اس نے آئلہ کو کتنی ہی گالیوں سے نواز دیا تھا جس نے آتے ہوئے زبردستی یہ کتاب اس کے بیگ میں ٹھونس دی تھی۔ میری معصوم زارو، تمہیں بڑے ہونے کی اشد ضرورت ہے۔ خیر سے شوہر والی ہو۔ اب کیا پڑھ رہی تھی؟ ارتضیٰ افریدی کے مسکراتے الفاظ فضا میں گھلے تو وہ ہوش میں آئی۔ اس کی اتنی ہمت بھی نہ ہوئی کہ پلٹ کر ارتضیٰ افریدی کو دیکھ لیتی جو کہ آنکھوں میں نرم گرم تاثر لیے مسکراہٹ لبوں میں دبائے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ ارتضیٰ جھک کر کتاب اٹھاتا، زاریہ فوراً سے جھکی کتاب اٹھائی اور اسے اپنے پشت پر لے جاتے جیسے ارتضیٰ کے پہنچ سے دور کیے جانے کے اقدامات کیے تھے۔ ارتضیٰ پیچھے ہوا اور ریڈی کے اس انداز میں آئی برو جھکائے تھے، جبکہ زاریہ نظریں چراتی آنکھوں پر پہلے سے صحیح چشمے کو مزید صحیح کرنے لگی۔ ارتضیٰ افریدی اس کے قریب آیا اور جھکا تو زاریہ نے اسے ٹکرا جانے کے ڈر سے سر صوفے کی پشت پر ٹکا دیا، جبکہ ارتضیٰ بالکل اس کے قریب اپنا چہرہ لے گیا۔ مجھے نہیں بتاؤ گی کہ کیا پڑھا جا رہا تھا؟ زاریہ کا چہرہ سرخ پڑا تھا اور ارتضیٰ افریدی وہ تو فرصت سے اسی سرخی کو دیکھنے کے لیے موجود تھا۔ اپنے کام سے کام رکھا کریں آپ پلیز۔ بنا ارتضیٰ سے نظریں ملائے وہ بولی، شیور؟ یہ کہتے ہوئے پیچھے ہٹا اور ساتھ ہی زاریہ کو کلائی سے تھامے اٹھ کھڑا ہوا تو زاریہ اس کے ساتھ کھنچتی چلی آئی تھی۔ ارتضیٰ چھوڑیں مجھے۔ اسے پٹ کے جانے بڑھتا دیکھ اس کے پشت کو گھورتے ساتھ اپنی کلائی بھی چھڑوانی چاہی تو ارتضیٰ افریدی رکا اور مڑ کر اسے گھورنے لگا جو بنا سے نظریں ملائے اس سے بس اپنا ہاتھ چھڑوانے کے چکروں میں تھی۔ اس نے سر سانس بھرتے ایک ہلکا سا جھٹکا دیا تو وہ کٹی پتنگ کی طرح اس کے سینے کے ساتھ آ لگی، جبکہ اس کی دونوں کلائیاں ارتضیٰ افریدی کی گرفت میں اس کے پشت پر لگی ہوئی تھیں اور خود گردن کو ذرا جھکائے اسے ہی دیکھ رہا تھا جو مشکل سے اس کے کندھوں تک آتے تھے۔ ارتضیٰ چہرہ جھکائے لرزتی پلکوں کے ساتھ بولی، لہجہ التجائیہ تھا، جی جان۔ اسی طرح سے ہاتھوں پر گویا اس کے چہرے پر کتنے ہی رنگ آئے تھے اور ارتضیٰ وہ یک ٹک اسے دیکھ گیا۔ اس کی معصومیت تھی یا پھر اس کے سادگی وہ نہیں جانتا تھا۔ جانتا تو صرف اتنا تھا کہ یہ لڑکی اسے کہیں کا نہیں رہنے دے گی۔ وہ جھکا، اس کے چہرے کے قریب ترین ہوا کہ دونوں کی سانسیں آپس میں گھلنے لگی تھیں۔ اس سے پہلے کہ آج پھر ارتضیٰ کسی غلطی کا مرتکب ہوتا، زاریہ اپنا چھوٹا سا ہاتھ اس کے ہونٹوں پر رہ گئی تو جیسے وضو ہے اس لمحات پل میں سمٹے تھے۔ وہ رکا،
सीधा खड़ा हुआ और उसे यूं ही अपने हिसार में लिए घूरने लगा। वो एक्चुअली आई एम नॉट रेडी फॉर दिस, उसने कुछ झिझकते हुए बिना नजरें मिलाए कहा था। कुछ देर इल्तिजा उसे यूं ही खामोशी से घूरता रहा। ओके, और कितना वक्त मज़ीद दरकार है आपको मोहतरमा? इर्तिजा का लहजा पुरशौक था। वो ना गुस्सा था, ना ही उसकी आंखों में नागवारी थी। पता नहीं, सादगी से गोया हुई। तो पता करो मेरी जान, ज़बरदस्ती का मैं कायल नहीं हूँ और मज़ीद तुमसे दूर रहना भी मुश्किल तरीन होता जा रहा है। वो उसके माथे पर अपना लम्स छोड़ता पीछे हुआ था, फिर झुककर सोफे पर पड़ी किताब उठानी चाहिए, मगर जारिया के मुंह से निकलने वाले अगले लफ्ज़ पर वो साकित हुआ और फिर आंखों में उलझन लिए वो उसके चेहरे पर नजरें टका गया, जो कि अब रुख फेरे उससे नजरें चुराती बोल रही थी, ये सब बेकार है, हमारे बीच कुछ भी कभी भी सही नहीं हो सकता। उसके लहजे में अनदेखे खदशात थे। वो इंतज़ार पर चाहकर भी भरोसा नहीं कर पा रही थी। शायद ये सब तुम्हारे लिए बेकार हो, लेकिन मेरे लिए तो नहीं है। वो ये हकीकत तुम जितनी भी कोशिश कर लो बदल नहीं सकती। उसका रुख अपनी जानिब करते हुए नरमी से उसकी थोड़ी थामे चेहरा ऊपर करता पुरज़्म लहजे में बोला था। सारिया के लिए उसके ब्राउन बोलती आंखों में देखना मुश्किल हुआ था। इस गुर्बत पर दिल तेजी से धड़का था, काल लाल टमाटर हुए थे। आपको क्या मिलेगा ये सब करके? लहजे में झिझक और हल्का हल्का सा गुस्सा था। इर्तिजा जरा सा झुका, उसके चेहरे के हर नक्श को अपनी नज़रों से छूते। वो गंभीर भारी मगर आहिस्ता सरगोशी नुमा लहजे में अपने दिल की बात कह गया। मुझे वो मिलेगा जो शायद हमेशा से मेरा है। हम दोनों एक दूसरे पर हलाल हैं जारिया, एक दूसरे की कमजोरियों खामियों को ढांपने के लिए खुदा ने हमें एक दूसरे का लिबास बनाया है। तुम्हारे वजूद में खुदा ने मेरे लिए सुकून रखा है। जारिया ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। वो आहिस्ता आहिस्ता बोल रहा था, सादगी से। वो उसके चेहरे के हर नक्श को अपनी उंगलियों की पोरों पर महसूस कर रहा था। फिर जब अचानक इर्तिजा से नजरें मिली तो वो अपनी नजरें झुका गई, मगर इर्तिजा उसके चेहरे के करीब झुका एक दफा फिर से उसकी सांसें जारिया के चेहरे को छूने लगी। कब तक दूर रहोगी जारिया? एक दिन तुम्हें मेरे पास आना ही होगा। नरम मगर गहरे लहजे में सरगोशी की गई थी, और मुझे उस दिन का दिल से इंतजार रहेगा। अपनी बात कहता हुआ जल्दी से पीछे हटा था कि कहीं वाकई वो जज्बात की लय में बहकता किसी गलती का मुर्तकिब ना हो जाता। दूसरी जानब जारिया का दिल पे तेज तेज धड़कने लगा। फिर वो बिना कुछ कहे सुने वहां से उठती वाशरूम में जा बंद हुई थी, जबकि इर्तिजा ने मुस्कुराते जुदा भरी गहरी सांस अपने अंदर उतारी थी। वो सोफे पर जारिया की छोड़ी की जगह पर गिरने से अंदाज में बैठ गया, जबकि वो किताब उसके हाथ में थी और लबों पर पुरशौक मुस्कुराहट थी।